बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान और इसराइल जंग का तीसरा रोज ईरान के इसराइल पर भरपूर जवाबी वार जारी हैं। ईरान का इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों से ताज़ा हमला। एक मिसाइल वज़ीर आज़म नेतन्याहू के आबाई घर पर गिरा। ईरानी हमलों में 13 इसराइली हलाक, 200 से ज़ायद जख्मी हो गए, जबकि 35 इसराइली लापता हैं। ईरान का इसराइली शहरों पर 100 से ज़ायद बैलिस्टिक, हाइपरसोनिक मिसाइल और ड्रोन से हमला। तल अबीब, यरूशलेम, हीफा, एलात और बैतयाम में बड़े पैमाने पर तबाही मच गई। दर्जनों इमारतें मलिया मेट, मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए। इसराइल में हर तरफ खौफ व हिरास। हीफा में इसराइल की मिसाइल फैक्ट्री और फौजी तंसीबात तबाह हो गए। वाइजमैन रिसर्च सेंटर खंडर बन गया। इसराइल ने ईरान के हमले में हीफा ऑयल रिफाइनरी और सप्लाई पाइपलाइन तबाह होने की तस्दीक कर दी है। ताज़ा हमलों के बाद इसराइल भर में सायरन की गूंज सुनाई देने लगी। शहरियों को महफूज मकामात पर रहने की हिदायत। इसराइली हुकूमत ने मुल्क भर में हंगामी सूरत हाल में 30 जून तक तौसी कर दी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का तल अबीब में तबाहाल इलाकों का दौरा आज की सुबह बहुत कठिन और तकलीफ दे है। इसराइली सदर का बयान, ईरान अब और ज्यादा तैयारी के साथ इसराइल पर फैसला कुन और मौसर हमले करेगा। इसराइली हमलों के बाद ईरानी फोर्सेस ने जामिया और भरपूर जवाब दिया। दुश्मन के खिलाफ हर इकदाम कौमी सलामती के लिए उठाया जा रहा है। इसराइल का जंगी जुनून, ईरान पर फिजाई हमलों में शिद्दत, सरकारी इमारतें निशाना। ईरानी वजारत दाखिला और तेहरान के अहम अजला में इसराइली मिसाइल हमले। 2 बड़े इसराइली प्रोजेक्टाइल ने तेहरान के वस्ती इलाके को निशाना बनाया। फातमी स्क्वायर, जन्नताबाद, वलियासर शोश में धमाकों की इत्तला। इसराइल का ईरान में अर्मिया बेस पर ताज़ा फ़िज़ाई हमला, पासदारान इनकलाब इस्लामी के 4 अरकान शहीद। इसराइली हमलों में शहादतों की तादाद 219 हो गई, 650 जख्मी, 9 एटमी साइंसदान और 20 फौजी कमांडर्स भी शामिल। इसराइली हमलों में एरोस्पेस के मुतादिद सीनियर एहलकार शहीद हो चुके। इसराइली एयरफोर्स का ईरान के शहर तेहरान पर फ़िज़ाई हमला। मेन वाटर पाइपलाइन को शदीद नुकसान। शिराज शहर में भी फौजी तंसीबात पर इसराइली फ़िज़ाई हमले। तेहरान, बंदर अब्बास, करमान और तब्रेज़ समेत कई शहरों पर क्रूज़ मिसाइल दाग दिए। तेल के ज़खायर और गैस फील्ड निशाना। तेल के 2 डिपो मुतासिर। तेहरान ऑयल रिफाइनरी में हमले के बाद आग लग गई। बुश शहर में जनूबी पारिस गैस फील्ड में भी हमलों में आतिशज़दगी। इसराइल ने तेहरान में वजारत दिफा के हेडक्वार्टर समेत 40 अहदाफ को निशाना बनाया। इसराइल का ईरानी शहरियों को हंगामी इनखला का हुक्म, फौजी तंसीबात से फौरी दूर हो जाएं। इसराइली फौज की वार्निंग, ईरान के पास खतरनाक हथियार हैं जो इसराइल को शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। ईरान पर हमले जारी रहेंगे, खामनाई हमारा निशाना है। इसराइली हुक्म, ईरान का 1 घंटे में इसराइल के 10 तैयारे मार गिराने का दावा। और इसराइल के ईरान के शहर मशहद में 2 मकामात पर हमले। ईरानी मीडिया के मुताबिक मशहद एयरपोर्ट पर ईंधन भरने वाले तैयारे को निशाना बनाया गया। इसराइली फ़िज़ाई हमले में मशहद एयरपोर्ट और रनवे को नुकसान नहीं पहुंचा। इसराइली फौज ने दावा किया है कि मशहद शहर पर हमला 2300 किलोमीटर। इसराइली ड्रोन्स ने तेहरान में तलबा के हॉस्टल पर भी हमला कर दिया। जल्द इसराइल और ईरान के दरमियान अमन कायम करेंगे, डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। कशीदगी को कम करने के लिए बहुत सी कॉलें और मुलाकातें हो रही हैं। ईरान और इसराइल आखिर में मुआहिदा करेंगे, जैसे भारत और पाकिस्तान को मुआहिदे पर आमादा किया था। पाक भारत तनाज़े में अक्ल से फैसला किया गया। दोनों मुल्क रुक गए। अक्ल, समझदारी और हम आहंगी से बातचीत की जो कामयाब हुई। मैं बहुत कुछ करता हूँ, कभी किसी चीज़ का क्रेडिट नहीं लेता। मशरिक़ वस्ता को फिर से अजीम बनाएंगे। अमरीकी सदर का सोशल मीडिया पर बयान। डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर हमले से लाताल्लुकी का इजहार। कहा, ईरान पर हमले में अमरीका का कोई किरदार नहीं। अगर ईरान ने अमरीका पर हमला किया तो पूरी क़ुव्वत से जवाब देंगे। अमरीका ने इसराइल की ईरान के खिलाफ हमलों में अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात भी कर रहे हैं। अमरीकी वज़ीर दिफ़ा की तस्दीक। कहा, ख़ित्ते में अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। अमरीका इसराइली हमलों में बराह रास्त मुलव्विस है। ईरान सख्त जवाब देगा। ईरानी सदर का ऐलान सामने आ गया। इसराइल अमरीकी रजामंदी के बगैर हमला नहीं कर सकता। ईरान जंग का ख़्वाह नहीं। इसराइली हमले जारी रहे तो इसका भरपूर जवाब देंगे। मसूद पज़ेश्कियान का ईरानी काबीना से खिताब। ईरानी सदर का इराकी वज़ीर आज़म से टेलीफोनिक रब्ता। खित्ते की कशीदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। ईरान का इराक से इसराइली हमलों के लिए इराकी फ़िज़ाई हदूद का इस्तेमाल रोकने का मुतालबा। इसराइल ने इराकी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल करते हुए ईरान पर हमला किया। इराक अपनी फ़िज़ाई हदूद की हिफाजत करे, इसराइल के हमलों का जबरदस्त जवाब देंगे। ईरानी सदर का अज़्म का इज़हार।
ایران نے جوہری عدم پھیلاؤ معاہدے سے الگ ہونے کی دھمکی دے دی۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب نے خط جمع کرا دیا۔ انہوں نے واضح کر دیا فرانس اور جرمنی نے پابندیاں عائد کرنے کی کوشش کی تو اقدام کریں گے۔ امریکی حکام نے کہا ایران کے ساتھ مذاکرات کے لیے پر امید ہے ایران جلد مذاکرات کی میز پر آ جائے گا۔ ادھر چین کا ایران کی مکمل حمایت کا اعلان سامنے آ گیا ہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ یی کا ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں کی شدید مذمت۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیلی حملے بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہیں۔ ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے خطرناک ہیں جن کے تباہ کن نتائج نکل سکتے ہیں۔ وانگ یی کا اسرائیلی وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ، کہا مسائل کا حل مذاکرات کے ذریعے ممکن بنایا جائے۔ ایران پر اسرائیلی حملے بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ چین نے اسرائیل کی جارحیت کو ناقابل قبول قرار دیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں نے ایران پر اسرائیل کے حملے پر گفتگو کی۔ دونوں رہنماؤں نے خطے کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار کی اگلے ہفتے استنبول میں منعقدہ OIC وزرائے خارجہ اجلاس میں شرکت کی یقین دہانی۔ اسحاق ڈار ترک صدر کے اعزاز میں منعقدہ اسلامک کوآپریشن یوتھ فورم کی تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ ایران پر اسرائیل کا حملہ، پاکستان نے زائرین کے لیے ایڈوائزری جاری کر دی ہے۔ دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی زائرین اپنے سفر پر دوبارہ سے غور کریں۔ ایران میں پاکستان کے تقریباً 5000 زائرین موجود ہیں۔ ایران جانے والے زائرین کی تعداد میں اتار چڑھاؤ آتا ہے۔ زیادہ تر ہمارے سفارتی مشن سے رابطہ نہیں کرتے۔ زائرین کو مشورہ ہے کہ ایران اور عراق کے سفری منصوبوں پر نظر ثانی کریں۔ تہران میں پاکستانی سفارت خانہ پاکستانی شہریوں کی مدد کے لیے دستیاب ہے۔ پاکستانیوں کو وطن واپسی میں سہولت فراہم کی جائے گی۔ پاکستان سے متعلق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فیک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ فیک ویڈیو میں ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے اسرائیل کو دھمکی دی ہے۔ پاکستان سے متعلق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فیک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ فیک ویڈیو میں ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے اسرائیل کو دھمکی دی ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو کہ پاکستان سے متعلق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فیک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ وزیر دفاع خالد آصف نے ایکس پر پیغام میں لکھا فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے ذیلی ادارے انٹرنیشنل کوآپریشن ریویو گروپ کا اجلاس ہوا۔ پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل نہ کرنے کا فیصلہ ہوا۔ چین نے واضح موقف اختیار کرتے ہوئے پاکستان کے لیے ریلیف کی حمایت کی۔ ترکی نے بھی چین کے موقف کی توثیق کی۔ پاکستان اب تک FATF کی تمام ضروریات کو پورا کر چکا ہے۔ اب کسی بھی لسٹ میں رہنے کا کوئی جواز نہیں۔ بھارت اور اسرائیل کی سازشوں کے باوجود پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل نہیں کیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور بلال بن ثاقب کی مائیکل سیلر سے اعلیٰ سطح ملاقات ہوئی۔ بٹ کوائن بطور قومی ذخائر، مالی خود مختاری اور ڈیجیٹل معیشت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزارت خزانہ کے مطابق مائیکل سیلر کی کمپنی کے پاس 5,82,000 بٹ کوائن موجود ہیں۔ کمپنی کے پاس موجود بٹ کوائنز کی مالیت $62 ارب سے زائد ہے۔ بلال بن ثاقب کا کہنا ہے کہ ایک فرد امریکہ میں $100 ارب کی کمپنی بنا سکتا ہے تو پاکستان کیوں نہیں؟ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ پاکستان ڈیجیٹل اثاثوں میں گلوبل ساؤتھ کی قیادت کرنا چاہتا ہے۔ مائیکل سیلر کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کے پاس ٹیلنٹ، ویژن اور عالمی کاروبار کی صلاحیت موجود ہے۔ بٹ کوائن طویل مدتی قومی مضبوطی کے لیے سب سے طاقتور اثاثہ ہے۔ آیت اللہ خامنہ کے قتل کی منصوبہ بندی کا بڑا انکشاف سامنے آیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایرانی سپریم لیڈر کے قتل کی اسرائیلی سازش کو ویٹو کر دیا۔ رائٹرز کا یہ دعویٰ سامنے آیا ہے۔ امریکی انتظامیہ کے 2 اہم اہلکاروں کی رائٹر سے گفتگو میں سازش کا انکشاف۔ چند روز قبل امریکی صدر نے اسرائیل کے منصوبے کو مسترد کیا۔ برطانوی خبر ایجنسی کی جانب سے ایسے بتایا گیا ہے اسرائیلی وزیر اعظم کا ایرانی سپریم لیڈر کے قتل کی سازش سے متعلق سوال کا جواب دینے سے بھی انکار کر دیا گیا، جبکہ اسرائیلی کارروائیوں کے نتیجے میں ایران میں حکومت تبدیل ہو سکتی ہے۔ نیتن یاہو کی جانب سے ایسے کہا گیا۔ اسرائیل کی جانب سے آیت اللہ خامنہ کے قتل کی منصوبہ بندی کا یہ انکشاف سامنے آیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایرانی سپریم لیڈر کے قتل کی اسرائیلی سازش کو ویٹو کر دیا۔ رائٹرز کا یہ دعویٰ سامنے آیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا ایرانی سپریم لیڈر کے قتل کی سازش سے متعلق سوال کا جواب دینے سے بھی انکار کر دیا گیا۔ اسرائیلی کارروائیوں کے نتیجے میں ایران میں حکومت تبدیل ہو سکتی ہے، نیتن یاہو کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ امریکی انتظامیہ کے 2 اہم اہلکاروں کی رائٹر سے گفتگو میں سازش کا یہ انکشاف ہوا۔